अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सारे दोस्तों को सलामत रखे सन। जी दोस्तों, हाजिर थी गया फिर हमारी खिदमत ही। जी दोस्तों, सारा नाल वाला ज़िला मियाँ वाली इत्थां रोज़ाना कत्लो गारत थी रोज़ाना। लेकिन छोटे मासूम बच्चों को जड़ा हूँ लोग कत्ल करन लग गए ना, निहायत अफसोस है। मियाँ वाली दा एक शहर है कुंदियाँ, जनूब वाले पास मियाँ वाली। उसका एक छोटा जड़ा एक इलाका है साजरी। इत्थों का एक छोटा जड़ा बच्चा जिसकी उम्र कोई 7-8 साल, मोहम्मद शराज, कुरान मजीद पढ़न वास्ते घरों निकला है तो वक्त गैब थी गई। उनका पता नहीं लगा भी गया केड़े पास। दूजी दिहाड़ उसकी लाश के लिए कुंदियां दे नाल एक जंगल है बांसा का, उत्थों उसकी लाश मिली है। यार, इस मासूम बच्चे का केड़ा कसूर है? क्या एक इंसाफ मिल सी? हूँ DPO साहब भी उत्थे गए, SHO साहब भी गए, लवाहकीन कोई मिलन उन्होंने यकीन दिवाया ने कि कातिल अन करीब असां गोल गिनसूं। लेकिन गाल यह है दोस्तों कि रमज़ान शरीफ दे विच मैं अगे एक वीडियो बनाई आई, चैनल दे उत्ते मौजूद है। रमज़ान शरीफ 11 रमज़ान उल मुबारक को जुम्मे का दिहाड़ा मोच दे विच एक लड़का तहर शहीद थी गया है। शायद दोस्तों को पता होवे, दोस्तां वीडियो दिखी होवे। उस कोई दीगर दे टाइम ते वो गैब थी आई, रोजे की हालत है घरों बहर निकला है। यो कोई पता है बाहरों क्रिकेट खेलता खड़ोता है। अफ्तारी का टाइम थी गया, वापस नहीं वाला। उस तो बाद तरावी के टाइम ते नाल एक सुनसान हवेली है, उत्थों उसकी लाश बरामद थी है। उस ते तशद्दुद बहुत ज़्यादा किया गया है ते गला घोंट के उसको मार दिता गया है। उनकी उम्र तकरीबन 10 तो 12 साल है। दोस्तों, इतना तो एक बई गल दसा कि उनके 3 चाचे पुलिस दे विच, एक पेट्रोलिंग पुलिस च, एक पंजाब पुलिस दे विच है, ते एक गालबन CIA दे विच। उसके बावजूद भी अज तक उसके कातिल ट्रेस नहीं थे। अगर उस तहर शहीद के कातिल ट्रेस थी वने ना, उनको करार वाकई सज़ा मिल वने हा, तो अज इस मासूम को शहीद न किया वने। दुश्मनियां होनियां, लेकिन मासूम बच्चा नाल दुश्मनी कढ़ना ये यार कित्थों की जवां मर्दी है। मैं तो इसको जवां मर्दगी ना आता, ये एक बुज़दिल बंदे का काम है। निक्के जे मासूम बच्चे को मारना, यार यकीन करो कोई गली दे विच कहना मासूम बच्चा कोई भी उसको थप मरेंदा पे हो तो साकू उदी भी तकलीफ थी है। ते ये केजे जालिम लोग हैं जेड़े मासूम बच्चा को जेड़े फरिश्तां दी माने दिन गुनाहों को पाक जै को वसा दें। यार ये उन्हां ते भी जुल्म तशद्दुद करन तो लोग क्यों नहीं बाज आना? इन्हां मासूम बच्चों का केड़ा कसूर है? क्या इन्हां ते कातिल मिल सन? क्या उन्हां को करार वाकई सज़ा मिल सी? यकीन करो उस यार जिन्हन ये नसरुल्ला खान कत्ल किए, उसके चाचे मास्टर एक उस उठां तकरीर की है, अपना मुद्दा बयान किया कि जितने खतरनाक कातिल जेलों के विच बंद पैन, इन्हों को फांसी ते लटकाया वने,
سزائے موت بحال کیتی وے اور اس دا مطالبہ بالکل جائز ہے۔ اگر انہاں کو یقین کرو بھئی جڑے سزائے موت دے منتظر ہیں اگر انہاں کو لٹکایا ونجے پھانسی تے یقین کرو کہ بلا لوگاں دا حوصلہ نہ تھی سی۔ شاید دوستاں کو یاد ہوئے اج کل والی نیو جنریشن کو تو پتہ نہ ہو سی، اساں بھی اسے چھوٹے آسے غالباً سن آئی 79-80 ای میں ہے ضیاء الحق دا دور ہے، نواں نواں آیا ہوا ہے ضیاء الحق، تو اتھا ایک بچے کو اغوا کیتا نے پپو نام دا بچہ ہے، واللہ علم اس دا نام کہ ہے، پپو کیس مشہور تھی آئے تے پورا لاہور کمب گیا ہے، تھر تھرا گیا ہے، جن اس بچے کو مارا نے نا توان دی خاطر اغوا کیتا نے توان نہیں ملا کہ اس بچے کو شہید کر دیتا ہے۔ جنرل ضیاء کھائی اس دے قاتل ہر صورت وچ میں کو چاہیے، اس دے قاتلاں کو ٹریس کیتا گیا ہے، اس دے قاتل نپا گیا ہے۔ اس تو بعد جنرل ضیاء صاحب حکم دیتا ہے کہ اس کو سریعام پھانسی تے لٹکایا ونجے۔ اس تو بعد دنیا ڈٹھائی کہ اس کو لاہور دے وچ سریعام پھانسی دیتی گئی ہے۔ اس تو بعد یقین کرو کوئی جرم کرن دا سوچیندا بھی نہیں کہ جنرل ضیاء دے دورے تے اے جڑا نا بالکل پھانسی لے لے تے سریعام لے لے۔ اگر ایویں دو چار کو پھانسی لگ ونجے نا تو اے معصوم بچاں دی جڑی قتل و غارت ہے یہ تو رک ویسے۔ اج کل تو ویسے بھی جڑا نا پاکستان دے جڑے حالات ان دہشت گردی دے تو آپ کو پتہ ہے 12 سارے پولیس والے ماشکا دے بھی شہید تھین، 23 یہ ہون دہشت گردی دے شکار تھین سارے پنجاب دے۔ اللہ پاک رحم کرے سارے تے، اللہ پاک لواحقین کو صبر جمیل عطا فرماوے کہ جڑے یہ سارے پولیس والے یا سارے یہ سریکی بھرا مزدور بھرا جڑے یہ اس خیل دے بھی شہید تھین، اللہ پاک انہاں دے درجات بلند فرماوے تے خاص طور تے جڑے یہ دو شہید سارے میاں والد ہیں حاضری اللہ تے موچ اللہ، اللہ پاک انہاں دے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرماوے، اس دا اچھا اجر دے وے، قاتلاں کو بے نقاب کرے۔ دوستو تساں بھی دعا کرو کہ ان دے قاتل جلد از جلد نپے ونجن، انہاں کو قرار واقعی سزا دیتی ونجے تاکہ لواحقین کو کچھ حوصلہ تا آ سنگے، کچھ تا انہاں دی داد رسی تھی وے۔ جی دوستو یہ اج دی ویڈیو ہے جڑے پاس دے دیاں سانے ہے انشاءاللہ کل ملس نویں ویڈیو دینا، کل تک اپنے برا ملک بھی کو اجازت رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔